इंशाल्लाह वो उन्होंने पेशीन को ही किया कि इंशाल्लाह कि पाकिस्तान एक दिन बनेगा, उनका ख्वाब है कि इस जुल्म से आज़ाद होगा। इसलिए जो इंसान एक पुरुम्मीद है और अल्लाह में यकीन रखने वाला और उनका मजबूत ईमान है, तो कैसे हो सकता है कि वो बीमार क्यों होंगे, जेल में क्यों बीमार? क्या मकसद हो सकता है? सबसे बड़ी चीज ये इनका दिल करता होगा, ये इनकी ख्वाहिशात होंगी या इनकी। इमरान खान वो इंसान है जिसके लिए दुनिया में लोग दुआएं करते हैं, दुनिया में ये नहीं है, लोगों की माएँ तहज्जुद में उठ के उनके लिए दुआएं करती हैं, और वो खुशकिस्मत इंसान है क्योंकि कोई किसी के लिए दुआ नहीं करता। आप देखें किसके लिए कोई दुआ करता है, तो उनके लिए दुआएं हैं, और जो उनके साथ जुल्म कर रहे हैं उतनी ही बदुआएं हैं। तो आप सोचें कि इमरान खान तो इंशाअल्लाह हमेशा सेहतमंद भी रहेंगे, अल्लाह की हिफाजत में भी रहेंगे, उनके पास अल्लाह की रहमत है, वो अपनी ज़ात के लिए नहीं कर रहे, वो इस मुल्क कौम के लिए कर रहे हैं। और ये जो उनके साथ जुल्म कर रहे हैं, ये इंशाअल्लाह ये कभी भी ठीक नहीं रहेंगे, क्योंकि जो जालिम है वो हमेशा रुस्वा भी होता है और ज़लील ख्वार भी होता है। दुनिया आखिरत दोनों खराब कर रहे हैं। इमरान खान माशाअल्लाह ये जो सेहत की बातें छेड़ते हैं, इनका दिल करता है इनकी, क्योंकि ये हमेशा बीमार नहीं भी होते तो बीमार बनते हैं। आप देखिए कि ये सोटियों के साथ चलते हैं, वजीर बनते हैं तो भागने लग जाते हैं। तो इनका ये शौक है। ये इमरान खान इनकी तरह के सियासतदान नहीं थे। इमरान खान करप्शन के अंदर नहीं है। इमरान खान इसलिए अंदर है कि इमरान खान लोग अवाम के लिए खड़े हुए थे, ये उनका कसूर है। इस्लाम का नाम लेते ये उनका बहुत बड़ा कसूर है। और ये आप समझे कि इंशाअल्लाह इमरान खान हमेशा अल्लाह की हिफाजत में रहेंगे। उन्होंने उनको गोलियां चला दी, उनकी जहाज खराब किया, बड़ा कुछ कर चुके हैं, लेकिन मौत अल्लाह के हाथ में, इनके हाथ में होती तो किसी को भी ना जिंदा छोड़ते। तो क्या मकसद क्या हो सकता है ऐसी खबरें चलाने का, या फिर बीमारी के हवाले? लोगों को मायूस करना। देखिए लोगों को मायूस करते हैं ना कि इमरान खान बीमार हो रहे हैं, उनका हिम्मत जवाब दे रही नहीं। इमरान खान को इंशाअल्लाह कुछ नहीं होगा, क्योंकि उनके साथ जितनी दुआएं हैं, आपकी सोच है, आपके बेशक घर में भी यकीनन दुआएं कर रहे हो, तो सब इसी तरह ही है। उनको इंशाअल्लाह कुछ नहीं होगा। अल्लाह के हाथ में जिंदगी भी है, सेहत भी है, इनके इज्जत भी है। इससे पता चलता है कि ये आज तक जिस बेहुदा गंदी चीजें चलाते हैं, जलील ये खुद होते हैं। इनकी गंदगी नजर आती है। इमरान खान ने ना किसी के खिलाफ ऐसी कैंपेन की थी, ना बातें की थी। ये अपने इनकी हैसियत सबको समझ आ गई है कि किस गंदगी पे पहुंचे हैं। और टीवी को इस्तेमाल करें जो लोग देखते थे, और आज आप देखिए उसकी व्यूअरशिप देखें, लोग देख ही नहीं रहे टीवी। इन्होंने हर चीज खत्म कर दिया, ना इनको कोई सुन रहा है ना देख रहा है। तो ये जो भी करेंगे इंशाअल्लाह रुस्वा होंगे। इन्होंने जो जालिम है, इन्होंने इमरान खान के साथ जो किया है, उसकी तकलीफ बहुत है, हमें भी है। मेरे भाई है, तकलीफ नहीं होती उनका कोई कसूर नहीं है, उनके ऊपर ये कर रहे हैं। लेकिन इंशाअल्लाह आप सबके दुआओं से इंशाअल्लाह इमरान खान शुक्र हो के नहीं। अच्छा मैडम अलीमा खान ये बताइएगा कि मैं इस्लामाबाद से अच्छा मैंने कहा ATC में आपकी अदम पेशी के बायस जो है 11वीं बार जो है वारंट भी जारी हुए हैं। इसके साथ आपकी FPR की रिपोर्ट पेश की गई है कि आपकी 4 अजला में 338 कनाल प्रॉपर्टी है। तो अब सवाल ये उठ रहा है कि ये प्रॉपर्टी आपके पास 4 अजला में कैसे है? कौन सी? चार जिलों में 338 कनाल प्रॉपर्टी आपकी इंसाफ हुआ है, अदालत में पेश की गई रिपोर्ट। मेरा जवाब सुनेंगे? मुझे अफसोस है, इतनी तो की कोई बात नहीं कर। 300 कितनी प्रॉपर्टी है? सिर्फ हमें तो अफसोस हो रहा है। मेरी बहन बस इतनी है, उसकी हैसियत। तो आप उनसे पूछना कि क्यों कम प्रॉपर्टी बनाई है, ज्यादा मुझे अफसोस हो रहा है। मेरी बात सुनो। नहीं वो तो आपकी जायदाद जब्त कर सकते हैं, तो आप पेश चलो। मुझे तो पता है कि कई जो प्रॉपर्टी स्टेट 4 जिला में, क्योंकि मेरे नाना से भी हमें मिली है, मेरे दादा से भी 100 साल पुराने कागजात होंगे किसी के। अब मुझे ये बताओ, इनकी जो है, इनकी तो जाके गिनो कि इनके कब आए हैं कागजात? वो तो आपने कोर्ट में आपको जाना चाहिए, वहाँ सवाल उठाना चाहिए। जैसे तो मेरी प्रॉपर्टी तो उठा ले, जब्त क्यों कर रहे हैं? मैं बताती हूँ क्यों जब्त कर रहे हैं। इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई के लिए उन्होंने वो जायदाद आपकी रिपोर्ट में इमरान खान की बहन होकर ही हो रहा है ना। केस क्या था कि आपने इमरान खान का पैगाम 22 नवंबर को आके बाहर अवाम तक पहुँचाया। टेक्निकली अगर आप लीगल टर्म्स में देखें, मैंने अवाम को नहीं पहुँचाया था पैगाम, अवाम को पैगाम आप लोगों ने पहुँचाया था। तो इस वक्त आप लोगों का जुर्म और सजा मेरे ऊपर, याद रखें। आप लोगों के लिए भी कुर्बानी मेरी, और इसलिए मुझे अदालत में बुलाया गया है। उन्होंने कहा आए, ये केस का सामना करें। आपने लोगों तक ये पैगाम पहुँचाया है
اور آپ نے آکر آپ پہ فرد جرم لگا دی انہوں نے میری عدم موجودگی میں، حالانکہ لگا نہیں سکتے، ٹھیک ہے. اور اب وہ چاہ رہے ہیں کہ میں کیس کی میرے اوپر ٹرائل ہو اور مجھے 5-6 سال کی سزا دی جائے اس جرم کے لیے جو آپ لوگوں نے کیا تھا. یہ میڈیا پہ پبلش کرنا ہے یا نہیں کرنا؟ پھر آپ کہیں گے کہ آپ نے غلطی کی ہے. کیا اب یہ اسٹیٹمنٹ میڈیا پہ پبلش کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے؟ جرم آپ نے، یعنی ابھی یہ والی اب ہم نے کرنی ہے یہ آپ نے یہ پبلش کرنی ہے کہ جو جرم ہم نے کیا تھا، اور ہمارے لائر نے وہاں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ دیکھیں پیغام انہوں نے 20-25 لوگوں کو دیا. اب جن چینلز نے یہ ریلے کیا اپنا میسج، آپ ان کو بھی ساتھ شامل تفتیش کریں. جج نے نہیں کیا آپ لوگوں کو. پھر رہ گیا انہوں نے کہا دیکھیں ہم آپ کی جورسڈکشن چیلنج کر رہے ہیں، اس کی پہلے ہیئرنگ کریں. ہم نے جب ان کی جورسڈکشن چیلنج کی ہوئی ہے، یہ مجھے کیوں اس وقت یہ جو اریسٹ وارنٹس ڈال رہے ہیں کہ آپ آ کر پیش ہو کر کیس کا سامنا کریں، ٹرائل شروع ہوگا. ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ ہماری پہلے جورسڈکشن کی وہ سنیں. تو اس کا یہ تو نہیں مطلب کہ جب یہاں پہ ان کا قانون کوئی نہیں سن رہا، یہاں تو کسی کے اوپر نہیں. یہاں دیکھ رہے ہیں یہاں عدالت کے جو احکامات ہیں، جو فیصلے ہیں، ان کو یہ ردی کی ٹوکری میں پھینک رہے ہیں. یہاں پہ تو کسی کو نہیں بلایا جا رہا. ان کو کیوں نہیں بلاتے؟ یہ تو جس کو دل کرے اس کو بلا لیں گے. یہ جان کے کر رہے ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ پراپرٹی کیا کرتے ہو ضبط کر لی ہے. نہیں ضبط نہیں کی. ابھی وہ رپورٹ پیش ہوئی ہے کہ اگر آپ کو اشتہاری قرار دیا گیا تو اس صورت میں آپ کی جائیداد ضبط کی جا سکتی ہے. ہم چاہ رہے ہیں کہ اشتہاری قرار دے دیں. وہ 3 نان اپیئرنسز کے بعد وہ کہتے ہیں اشتہاری ہو جاتا ہے. عدالتی اشتہاری ہیں آپ ابھی آپ نہیں اشتہاری ہوئی نہیں. اچھا کیونکہ آپ پیش نہیں ہوئی. 11 دفعہ وارنٹ جاری ہوئے. 11 وارنٹس جاری ہوئے لیکن اشتہاری نہیں ہوئی. اوکے میڈم. اچھا میڈم یہ بتائیے پہلے تک تو بشرا بی بی صاحبہ کی جو باتیں ہوتی تھی جادو ٹونے کے حوالے سے وہ باتوں تک محدود آپ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ میری بات بن چکی ہے میڈم. آپ میری بات سنیں. شرم آنی چاہیے آپ کو. یہ بات کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ کو شرم آنی میڈم چاہیے. میڈیا والے چلا رہے ہیں اس میں میرا تو آپ جا کر غازہ کے اوپر بات کریں. یہاں اینک لگا کر کھڑے ہو کے سمجھے ہیرو بن گیا. بیٹا ہر بندہ کیمرہ اٹھا کر یہاں پہ اس قسم کی آئندہ آ کے بدتمیزی کر رہے ہو. آپ شرم آنی چاہیے. آپ کیسی باتیں کی عمر دیکھو، آپ کو بات کرتے ہوئے دیکھو آپ کیا اس طرح بات کرتے ہیں. آج کوئی کہے آپ کو غلط بات کر رہے جو ہو. کہنے والے بھی جو ہیں آپ ایک آرٹیکل کوٹ کر کے بات کر رہے ہو. ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی. آپ پہ سچتی نہیں ہے بچوں. آپ چھوٹی سی عمر کے ہو. ابھی اچھی چیزوں چھوٹی سی عمر کے ہو. کس قسم کی باتیں آگے کر رہے ہو؟ اچھا، سوال میڈم، کتنا غلط کر رہے ہو آپ. آئندہ نہ کرنا. یہ تو نہیں ہے کہ ہر بندہ جس کے پاس کیمرہ آپ میڈیا مین بن گئے ہو. آپ کون سی میڈیا کے ساتھ؟ میں اسٹار ایشیا نیوز کا کارسپونڈنٹ ہوں اسلام آباد سے. آپ آئے ہو اس لیے کرنے کے لیے. میری بات سنیں. اگر کیمرہ ہاتھ میں آ جائے اس قسم کی خواتین کے اوپر باتیں کرنا آپ کرو. ذرا مریم نواز بات سنو. آپ مریم نواز یہ تو سارا مریم نواز پہ کرو. ان کے گھر میں تو لکھا ہوا تھا کہ 10 جادوگر بیٹھتے ہیں اور وہ زرداری کے گھر کے ساتھ بابا اس کے ساتھ جادوگر بیٹھتا ہے. ان کی بات کیوں نہیں کر رہے؟ جاؤ جا کے پوچھو زرداری صاحب سے. آئندہ اس قسم کی باتیں کرنا. اسٹار چینل پہلے کوئی نہیں دیکھتا. اب کوئی اب تو بالکل نہیں دیکھے گا. تم اسٹار چینل بتاؤ. پہلے کوئی نہیں دیکھ رہا تھا اس کو. باقی بھی چینل کوئی نہیں دیکھ رہا. بیٹا آئندہ آپ پہ سجتی نہیں. آئندہ ڈارک گلاسز پہن کے سچ کے نہیں. آئندہ یہ سوال نہ کرنا ہے. ایسی بات ہے. بری بات ہے. آپ نے جس طرح سوال کیا بڑا تمیز کے دائرے سے باہر تھا. اب میڈم آپ یہاں دھرنا دیں گے یا آگے موو کریں گے، مزاحمت کریں گے؟ گیٹ تک جائیں گے؟ یہ مزاحمت ہی کر رہے ہیں. نہیں گیٹ تک جائیں گے آپ؟ کیسے جائیں؟ آگے پولیس کھڑی ہے. تھینک یو. مار تو نہیں کھانے ہم. یہ راستہ ویسے ہم سننے میں یہی آتا ہے کہ آپ کے اشارے پہ مار لوگوں کو پڑ جاتی ہے. آپ کو خدا نہ خاصہ. جی میڈم آپ بتا دیں کیا پبلش. تھینک یو.